अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। कागजात नामजदगी इमरान खान के मंजूर हो गए। कराची के हलकों में खलबली मच गई है इस वक्त हुक्मरान इत्तेहाद में, और पीपल्स पार्टी वाले, नून लीग वाले सब परेशान जिनको टिकट्स मिली हैं कि इमरान का मुकाबला कौन करेगा। दूसरी जानब PTI चैलेंज पर चैलेंज और ललकार रही है कि है किसी में हिम्मत, मौलाना फजलुर रहमान या बिलावल भुट्टो या आसफ अली जरदारी या शहबाज शरीफ कोई आके इमरान खान का मुकाबला करे इन नशिस्तों पर, लेकिन फ़िलहाल ऐसा कुछ नज़र नहीं आ रहा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने लार्जर बेंच तश्कील दे दिया है और 18 तारीख को PTI फंडिंग जो केस है उस पर समाअत होगी इलेक्शन कमीशन के फैसले के ख़िलाफ़। जो कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं जनाब आमिर फ़ारूक उस बेंच की सरबराही कर रहे हैं और 2 जजेस उनके साथ शामिल हैं, मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब और बाबर सत्तार। तो ये एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है। और इसके अलावा हम आज अपने वीलॉग में शामिल करेंगे कि ये जो कौमी एजाज़ात हैं जैसे प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस है, तमगा इम्तियाज़ है, ये जो सदारती अवार्ड्स हैं सारे, इनकी किस तरीके से बेतौकीरी हो रही है और ऐसे लोगों को अवार्ड्स दिए गए हैं जो कतई तौर पर इसके मुस्तहिक नहीं। और अब आप यकीन करें पाकिस्तान में इन अवार्ड्स को लेने के लिए कोई तैयार भी नहीं है। तो सबसे पहले हम सियासी जो इस वक्त अचानक जो चीज़ सामने आई है, क्योंकि कराची के जो हलके थे, 2 हलके NA 246 और NA 237, वहाँ पर इमरान खान साहब के कागजात नामजदगी रिटर्निंग ऑफिसर ने उन पर जो पीपल्स पार्टी के एतराज़ात थे उसकी बुनियाद पर वो रोक लिए थे। PTI वालों से कहा था कि इमरान खान साहब को ये नोटिस दिया था कि वो ख़ुद या अपने वकील के ज़रिए इन एतराज़ात का जवाब दें, और एतराज़ वही थे कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये कह दिया है कि इनका सर्टिफिकेट जाली था, असली नहीं था, झूठा था, तो ये सादक और अमीन नहीं रहे, इनके कागजात नामजदगी मुस्तरद किए जाएं। लेकिन रात 8 बजे जो महफूज फैसला था रिटर्निंग ऑफिसर ने वो सुना दिया, इमरान खान के कागजात नामजदगी मंजूर। अब 9 जो हलके हैं, लग रहा है कि ज़िमनी इंतखाबात अगर उनमें होते हैं कौमी असम्बली के, तो वहाँ पर इमरान खान वाहिद उम्मीदवार होंगे और दूसरी जानब जो हुकूमती इत्तेहाद है उनके उम्मीदवार और मुकाबला होगा। नज़र आ रहा है कि जो जैसे कहते हैं ना कि रिटन ऑन द वॉल, नविश्ता है दीवार, ये नज़र आ रहा है बिल्कुल कि ये इलेक्शन इमरान खान जीतेंगे। और अपोजिशन वाले जो हैं, अब वो बहुत सारे लोग जिनको टिकट नहीं मिले वो खुशियां मना रहे हैं कि उनके पैसे ज़ाया होने से बच गए। अवामी राब्ता मुहिम का ऐलान कर दिया 19, 20, 21 कराची, हैदराबाद और रावलपिंडी। उसके बाद 4 सितंबर जलसा होगा कोयटा। इसके बीच में कई शहर हैं जिनकी तारीखों का ऐलान होगा। एक भरपूर कैंपेन, भरपूर मुहिम जो है वो चलाएंगे जनाब इमरान खान, और ख़ुद उस मुहिम की इसको देखेंगे और एक भरपूर चैलेंज और मुकाबला होगा। दूसरी जो बड़ी ख़बर, जो डेवलपमेंट है, वो हम आपको बता रहे हैं पिछले कई वीलॉग्स में कि जो मामला है शहबाज गिल पर तशद्दुद का, तो ये बात वज़ीर दाखिला हाशिम डोगर जो पंजाब के हैं वो आज गए, वहाँ पर मिले शहबाज गिल से और बाहर आकर उन्होंने ये कहा कि शहबाज गिल को मारा नहीं गया, लेकिन उनके साथ एक ज्यादती की गई, जेल में उनको डेथ सेल में रखा गया, जिसे हम चक्की कहते हैं, चक्की में रखा गया। आम मुल्जिमों को वहाँ पर नहीं रखा जाता, सिर्फ वो लोग वहाँ पर रहते हैं जो ख़तरनाक जो मुजरिम होते हैं, जिनको सजाए मौत हो चुकी होती है और वो अपनी फांसी की तारीख का इंतज़ार कर रहे होते हैं, उनको डेथ सेल में रखा जाता है। लेकिन शहबाज गिल साहब को भी रखा गया। इसके बाद पंजाब हुकूमत ने सिफारिश की कि उन ऑफिसर्स को तब्दील किया जाए, क्योंकि कल PTI के जो लोग थे, जो मेंबरान, जो MNAs गए थे, उनको नहीं मिलने दिया गया था शहबाज गिल साहब के साथ। तो फिर DIG जेल खाना जात रावलपिंडी रीजन जो हैं राना रऊफ, और उसके बाद चौधरी असगर जो अडियाला जेल के सुप्रिटेंडेंट हैं, उनको ओहदों से अलग कर दिया गया, उनको हटा दिया गया ओहदों से, क्योंकि उन्होंने जो कुछ भी किया वो बहुत बुरा किया। और फिर इमरान खान ने जो बात कही थी कि उन पर तशद्दुद हुआ शहबाज गिल पर, उसके सबूत मिले हैं। उस पर जो ज़राए हैं वो ये बता रहे हैं कि पुलिस कस्टडी में जब वो थे, फिज़िकल रिमांड में जब वो थे,
تو ان کو تشدد ان پہ کیا گیا، ان کو اسلام آباد CIA سینٹر لے جایا گیا، ان کو CTD کے سینٹر لے جایا گیا اور ان کو مارا پیٹا گیا۔ حامد میر جو حکومتی ایک پرو گورنمنٹ صحافی ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ غیر قانونی تھا ان پر تشدد، اور جسم کے بعض ایسے حصوں پر بھی تشدد کیا گیا جن کو نہ دکھایا جا سکتا ہے نہ جن کے بارے میں بتایا جا سکتا ہے۔ نہایت افسوسناک۔ اور اب کل سماعت ہوگی ان کی جسمانی ریمانڈ کی۔ اسلام آباد پولیس نے مزید ریمانڈ طلب کیا اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ بھیجا یہ واپس سیشن کورٹ، اور زیبا چودھری جو ایڈیشنل سیشن جج سن رہی ہیں شہباز گل صاحب کی ضمانت کا کیس، وہ ریمانڈ فزیکل ریمانڈ کا کیس بھی سنیں گے۔ لیکن وکلاء بہت سارے کہتے ہیں پاکستان کے، اسلام آباد کے، کہ یہ ایک نئی نظیر بنائی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے، اس سے پہلے ایسے نہیں ہوا۔ اور کیونکہ جو بندہ جوڈیشل میں چلا جاتا ہے، جوڈیشل کسٹڈی میں، اس کا فزیکل ریمانڈ نہیں دیا جاتا۔ کوئی ایسی بات ہو کہ اگر انویسٹیگیشن میں تعاون نہ ہو رہا ہو تو جیل حکام کو ڈائریکشن دے دی جاتی ہے۔ لیکن بہرحال یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ، اب دیکھتے ہیں زیبا چودھری صاحبہ اس حوالے سے کل جو ایڈیشنل سیشن جج ہیں وہ کیا کرتی ہیں۔ لیکن خبریں یہ ہیں کہ ان کے بڑے قریبی عزیز جو ہیں ان کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے، اور سوشل میڈیا پر میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں بھی آپ کو بتایا کہ ان کی بہت ساری ایسی پوسٹ ہیں جن میں وہ عمران خان کے خلاف بات کر رہے ہیں۔ لارجر بینچ تشکیل دے دیا گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا، اور وہ 18 تاریخ کو اس کیس کی سماعت کرے گا، PTI فنڈنگ کیس کی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ بڑا امپورٹنٹ کیس ہوگا کہ کس طرح چلتا ہے، کب اس کا فیصلہ آتا ہے، کیا آتا ہے۔ اور ایک جو بات میں نے آپ سے شروع میں کہی اعزازات کے حوالے سے، یہ جو قومی اعزازات ہیں یہ جس طریقے سے خوش آمدیوں کو اور ان لوگوں کو دیے جا رہے ہیں جو ڈیزرو نہیں کرتے، اور ان کا صرف ایک ہی میرٹ ہے، وہ یہ کہ وہ خوش آمدی ٹٹو ہے، اس کی بنیاد پر جو عزت دار لوگ ہیں وہ بہت عرصہ پہلے یہ اعزازات انہوں نے لینے سے انکار کر دیا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، محمود شام صاحب پاکستانی صحافت کا ایک بہت بڑا نام ہے، آج سے تقریباً 14 سال پہلے جب حکومت نے ان کو نامینیٹ کیا ایک صدارتی ایوارڈ کے لیے، تو انہوں نے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی اور انہوں نے کہا کہ بھائی میں نے بڑی عزت سے اپنی ساری زندگی گزاری ہے، اب اس آخری وقت میں آپ میرے ساتھ، جب میں عمر کے اپنے اس حصے میں جا رہا ہوں جو میری جو جسے آپ بڑھاپا کہتے ہیں، تو اب آپ پلیز مجھ پہ یہ ظلم نہ کریں، مجھے یہ ایوارڈ نہیں چاہیے، آپ یہ ایوارڈ واپس لے لیں۔ بہت سارے لوگ جن کو ایوارڈ ملے ہیں ان کے گھر والے بھی بڑے پریشان ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ان کو کیسے ایوارڈ مل گیا اور کس بنا پر ان کو ایوارڈ مل گیا، کئیوں کو تو یقین نہیں آتا۔ ویسے ایک جو ایوارڈ جن کو ملا، ریسیپینٹ جو ہیں، ان سے میری بات ہو رہی تھی تو میں نے ان سے کہا کہ بھائی بڑی آپ کو مبارکباد ہو کہ آپ کو ایوارڈ مل گیا، تو انہوں نے مجھے ہنس کے کہا بھائی ایوارڈ کا تو پتہ نہیں، لیکن اصل خوشی وہ 10 لاکھ روپے کی ہے جو مجھے مل گیا۔ تو میں، اور ویسے وہ 2-3 ایوارڈ اس سے پہلے بھی لے چکے تھے، تو زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ پیسے کے لیے یہ ایوارڈ لیتے ہیں، اور اب عزت دار لوگ جو ہیں وہ یہ ایوارڈ نہیں لیتے۔ ایک زمانہ تھا آج سے 3 دہائیاں پہلے، ان لوگوں کو یہ ایوارڈ ملتے تھے جو واقعتاً ہماری قوم کا اثاثہ ہوتے تھے اور سوسائٹی کی اپ لفٹ کے لیے اپنے اپنے کیریئرز میں وہ ایسا کام کرتے تھے جو ان کو امر کر دیا تھا جس کام نے، وہ ان کو یہ ایوارڈز ملتے تھے۔ بہرحال اب تو ہر چیز کی بے توقیری ہے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی، اللہ نگہبان۔